फर्स्ट आज हमने जो चैप्टर स्टार्ट किया हुआ था 14, उसमें लास्ट प्रीवियसली हमने जो लेक्चर देखा था उसमें हमने देखा था कि डोमेन नेम क्या होता है, डिप्लॉयमेंट प्रोसेस क्या है और होस्टिंग क्या होती है और कौन कौन से प्रोवाइडर हैं जो प्रोवाइड करते हैं। डिप्लॉयमेंट हमने देखे थे कि दो तरह के होते हैं, उसमें मैनुअल और ऑटोमेटेड डिप्लॉयमेंट थी, और उसके बाद फिर उसको एनवायरनमेंट में फाइल्स जो है वो ट्रांसफर करना है एफटीपी के जरिए, और वो जो है प्रोडक्शन एनवायरनमेंट में, यानी कि आपके लाइव सर्वर के ऊपर वो आप एफटीपी के जरिए ट्रांसफर करते हैं। तो एफटीपी बेसिकली फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल है जो कम्युनिकेशन करता है, कम्युनिकेट एंड ट्रांसफर बिटवीन कंप्यूटर ऑन टीसीपी आईपी, जिनके अंदर प्रोटोकॉल जो है वर्क कर रहे होते हैं नेटवर्क के ऊपर। तो बेसिकली यूजर जो होते हैं उसको एक्सेस ग्रांट की जाती है कि वो जो है रिसीव और ट्रांसफर कर सके अपनी फाइल्स वगैरह को फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल के जरिए। तो एक वेब डेवलपर जो होता है वो एफटीपी को यूज करते हुए अपनी चेंजेस जो है वो वेबसाइट के ऊपर कर सकता है। लार्ज नंबर ऑफ फाइल्स जो हैं वो जो होती हैं रिक्वायर्ड होती हैं उनको हैंडल करना, तो मोर कंफर्टेबली जो है आप उसको किसके जरिए कर सकते हैं, एफटीपी के जरिए कर सकते हैं। ये लास्ट टाइम हमने देखा था। फिर उसके बाद उसने नेक्स्ट जो दो हेडिंग्स थी उसमें उसने एक डेटाबेस क्रिएट की अपनी उसके सर्वर के ऊपर, लाइव सर्वर के ऊपर, और फिर अपनी डाटा बेस को इंपोर्ट करना और एक्सपोर्ट करना जो था वो दो स्टेप उसने परफॉर्म किए, जो कि मैंने कहा था कि स्टेप बाय स्टेप लिखे हुए हैं, वो जस्ट सेल्फ रीडिंग करनी है। आज हम देखेंगे सिक्योरिटी। सिक्योरिटी पॉइंट ऑफ व्यू से जो है बड़ा इम्पोर्टेंट है जब आपकी वेबसाइट जो है लॉन्च हो जाती है वेब सर्वर के ऊपर, तो वेब सर्वर की सिक्योरिटी मस्ट है। और वेब सर्वर की सिक्योरिटी जो है वो मुख्तलिफ तरीकों से की जाती है, और ये अगर शेयर्ड ऑपरेटिंग शेयर्ड है अपना होस्टिंग, तो वो तो फिर कंपनी प्रोवाइडर जो है उनकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि वो सर्वर को मेंटेन करें। सिक्योरिटी इज वेरी इंपॉर्टेंट एस्पेक्ट, जिस तरह यहाँ पे लिखा हुआ है किसी भी वेबसाइट के लिए, बेसिकली स्पेशली ई कॉमर्स की वेबसाइट जहाँ पे आपने ट्रांजेक्शन्स करनी है, आपकी ट्रांजेक्शन जो है वो वाया कार्ड्स, क्रेडिट कार्ड्स और जो है ट्रेडिशनल इंफॉर्मेशन जो है वो आपकी जो है वो ट्रांसफर होनी है ई कॉमर्स की वेबसाइट पे, तो वो सिक्योर होनी चाहिए। सिक्योर इस सेंस में होनी चाहिए कि जब आप ट्रांजेक्शन कर रहे हो तो ड्यूरिंग आपकी ट्रांजेक्शन बीच में से आपकी कोई हैकर इंफॉर्मेशन हैक ना कर ले। ये वो सिक्योरिटी है जो आपको इम्पोर्टेंट है वेब सर्वर की और वेबसाइट की जहाँ पे आप ट्रांजेक्शन कर रहे हैं ई कॉमर्स की। सर्वर सिक्योरिटी जो है तो ये इटसेल्फ एक एस्पेक्ट है सिक्योरिटी का, और इसको सर्वर सॉफ्टवेयर, फायरवॉल और नेटवर्क ट्रैफिक जो है ये दो प्राइमरी एरियाज हैं जिनको हमने सिक्योर करना होता है। सर्वर के ऊपर जो सॉफ्टवेयर चल रहे हैं वो किस तरह उनको जो है प्रोटेक्टेड किया जाए, और नेटवर्क के जरिए जब ट्रैफिक आ रही है वेब सर्वर के ऊपर, यानी क्लाइंट कनेक्ट होता है ना सर्वर के साथ, तो जब वो ट्रांजेक्शन करता है उस सूरत में जब इंफॉर्मेशन आ रही होती है उसको किस तरह प्रोटेक्ट किया जाए। तो ये दो चीजें हैं, इनको सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से जो है वो देखा जाता है। सॉफ्टवेयर जो है जिनको हमने करना है, ऑल सॉफ्टवेयर कंटेन सिक्योरिटी वल्नरेबिलिटी। वंस वीकनेस होती है, वंस वल्नरेबिलिटी हैज बीन डिस्कवर्ड, जब आपको उस सॉफ्टवेयर के अंदर वीकनेस का पता चल जाए तो ये इंपॉर्टेंट है उस सॉफ्टवेयर को अपग्रेड या उसके पैचेस जो हैं उनको इंस्टॉल किया जाए ताकि मलिशियस यूजर्स फ्रॉम एक्सप्लॉइटिंग दिस वल्नरेबिलिटी, कोई जो है हैकर जो है उसकी उस वीकनेस को एक्सप्लॉइट करके आपका डाटा हैक ना कर ले। तो बेसिकली अपडेशन आती रहती है। अगर आपने विंडो 10 की है तो विंडो 10 की माइक्रोसॉफ्ट वाले वक्तन पर वक्तन जो है पैसेज ऑफ टाइम अपनी पैचेस और अपग्रेडेशन निकालते रहते हैं जो कि आपके वेब विंडोज को अपडेट करते रहते हैं। सेम इसी तरह जो आपने वेब सर्वर के ऊपर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल की है वो उनकी भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि सॉफ्टवेयर की जो वीकनेस है, वल्नरेबिलिटी है, उसको जो है अगर डिस्कवर होती है तो उसको जो है कवर अप किया जाए, उसको स्ट्रेंथन किया जाए ताकि डाटा हैक ना हो सके। With managed hosting, we do not need concern with ourselves with server install software, as our hosting provider should keep that up to date. जैसे मैंने पहले बताया कि अगर आपने
مینج ہوسٹنگ لی ہوئی ہے تو پھر آپ کی ذمہ داری نہیں ہے، پھر یہ ہوسٹنگ کمپنی کی ذمہ داری ہے کہ وہ اس کو اپڈیٹ کرے سافٹ ویئرس کو. تو اس میں آپ کا انوالومنٹ جو ہے وہ کم ہے. however if we want to concern ourselves with server on our server or if we are operating unmanaged virtual or dedicated server سر پھر ہمیں جو ہے ضرورت پڑتی ہے کس سینس میں جب سافٹ ویئر آپ سرور جو ہے وہ آپ مینج کر رہے ہو. نارملی ڈیڈیکیٹڈ سرور جو ہوتے ہیں جو کمپنیز نے اپنے سرورز مینج کیے ہوتے ہیں اپنی سائٹس کو جو ان کے لارج کمپنیز، اس صورت میں پھر ان کی اپنی ذمہ داری ہے کہ وہ سافٹ ویئر کو مینج کریں سرور کے اوپر. اور وہ سافٹ ویئر جو ہے وہ اس میں آپ کے پاس PHP ہے جو کہ ہم نے مائی ایس کیو ایل اپاچی سرور ہے، FTP فائلز ٹرانسفر پروٹوکول، SSH سرور سائٹ سافٹ ویئر. SSH کیا ہوتا ہے یہ ابھی ہم دیکھیں گے اس کو ڈیٹیل میں آج کے ٹاپک میں ہمارے پاس ہے. تو اٹس مین جو ہے آپ نے میلنگ وغیرہ اور کوئی سافٹ ویئر آپ نے انسٹال کیے ہیں، بلٹن بورڈ، چیٹ روم وغیرہ آپ نے کیا ہوا ہے، یعنی کہ اینی سافٹ ویئر جو آپ کے سسٹم کے اوپر سرور کے اوپر انسٹال ہے اس کی سیکیورٹی جو ہے وہ آپ کے ذمہ ہے اور آپ نے اس کو مینج کرنا ہے. سب سے پہلے فرسٹ آف آل فائر وال جو ہے وہ کیا ہوتا ہے. فائر وال جو ہے وہ آپ نے جو ہے مینج کیا ہوتا ہے. سافٹ ویئر اور ہارڈ ویئر فائر وال دونوں طرح کے ہوتے ہیں. فائر وال بیسیکلی اس ٹائپ آف سائبر سیکورٹی ٹول ہے جو کہ فلٹر کرتا ہے ٹریفک کو نیٹ ورک کے اوپر، یعنی کہ آپ کا نیٹ ورک ہے تو اس کے اوپر ٹریفک کو فائر وال نے نیٹ ورک کرنا ہے. فائر وال کین بی یوز ٹو سیپریٹ نیٹ ورک نوڈ فرام ایکسٹرنل ٹریفک سورس اور انٹرنل ٹریفک سورس. یعنی کہ آپ کا نیٹ ورک انٹرنل نیٹ ورک ہے جہاں پہ نوڈ ایک دوسرے کے ساتھ کنیکٹڈ ہے اور ایک باہر کے نیٹ ورک سے آپ کنیکٹ ہو رہے ہیں، ان کو سیپریٹ کرتا ہے. فائر وال جو ہے وہ آپ جیسے بتایا ہے یہاں پہ سافٹ ویئر بھی ہو سکتا ہے، ہارڈ ویئر بھی ہو سکتا ہے اور کلاؤڈ بیسڈ بھی ہو سکتا ہے. ہر مختلف قسم کے جو ہیں ٹائپس کے کیٹیگریز کے جو ہیں فائر وال اویلیبل ہیں اور یہ ڈیپینڈ کرتا ہے کہ فائر وال جو ہے اس بیسیکلی اس کو جنرلی اس کے اسٹرکچر اور میتھڈ آف آپریشن کے بنیاد پر جو ہے اس کو ڈیوائڈ کیا جاتا ہے فائر وال کو. فار ایگزامپل ہم کہتے ہیں پیکٹ فلٹرنگ فائر وال ہے، سرکٹ لیولنگ گیٹ وے ہے، اسٹیٹفل انسپیکشن فائر والز ہے وغیرہ وغیرہ. اس طرح کے کلاؤڈ فائر والز ہے، ہارڈ ویئر فائر والز ہے، سافٹ ویئر فائر والز ہے. دیر آر ڈفرنٹ فائر والز جو کہ مختلف جو ہے ٹاسک پرفارم کرتے ہیں. سو اب ہم دیکھتے ہیں کہ ہمارے پاس جو ہے یہ یعنی کہ فائر والز جو ہے وہ آپ کی اگر آپ سرور کو جو ہے اس میں آپ نے فائر وال جو ہے وہ امپلیمنٹ کرنا ہے تو ہیلپ پروٹیکٹ دا ویب سائٹ فرام اٹیک. فائر وال کی بیسک ایم کیا ہے کہ وہ پروٹیکٹ کرتا ہے آپ کے سسٹم کو، سرور کو، تاکہ جو ہے اٹیک نہ ہو سکے. دیز جنرلی ورک بائی بلاکنگ ایکسیس ٹو سرٹین ٹائپ آف سرور فرام سرٹین کمپیوٹر. بلاک کر دیتا ہے ایسے کمپیوٹرز جو کہ الاؤڈ نہیں ہوتے. بیسیکلی یہی کام ہے فائر وال کا. اور موسٹلی ویب سائٹس کے اوپر ان کے ویب سائٹس کے اوپر فائر والز جو ہے وہ انسٹالڈ ہوتے ہیں. پاسورڈ جو ہے وہ آپ کو پتہ ہی ہے یہ بھی ایک سیکیور میکینزم ہے آپ کی کمپیوٹرز کو سیکیور کرنے کے لیے. جسٹ لائک آپ لاک ہوتا ہے اور اس کو کی کے ذریعے اوپن کرتے ہیں تو آپ نے نارمل روٹین لائف میں بھی جب اپنے کمپیوٹرز جو ہے ان کو پاسورڈ لگایا ہوتا ہے، بلکہ ایون موبائلز کو بھی آپ نے پاسورڈ امپلیمنٹ کیا ہوتا ہے. تو پاسورڈ آپ نے اس لیے لگایا تھا سیکیورٹی پرپز کے لیے. سو ویب سائٹ اونر اور ایڈمنسٹریٹر آف سائٹ our password can provide access to the administrator area of the website. ایڈمنسٹریٹر ایریا ایک تو نارمل یوزر ہو گیا، ایک ایڈمنسٹریٹر ہوتا ہے جو کہ مینج کر رہا ہوتا ہے ویب سائٹ کو، اونر ہوتا ہے جو بیسیکلی. تو وہ کیا کرتا ہے اس کی پروڈکشن جو ہے وہ کیسے وہ کر رہا ہے اس کو ہینڈل، وہ بیسیکلی پاسورڈ کے تھرو. our hosting account password also give a complete access to our website including area that are related to our e-commerce such as database, email, statistic. تو یہ تمام چیزیں جو ہے ہوسٹنگ کا جیسے میں لاسٹ لیکچر میں بتایا تھا بیسیکلی یو آر گیٹنگ اے اسپیس فرام اے کمپنی وچ آر پرووائڈنگ آپ کو اسپیس پرووائڈ کرتی ہیں فار یور ویب سائٹ آن پیمنٹ کے اوپر پے کر کے آپ اس کو جو ہے نا اسپیس پرچیز کرتے ہیں. اور وہ اسپیس کے جو ہے وہ آپ کا ایک اکاؤنٹ کریٹ ہوتا ہے اور اس اکاؤنٹ کو بھی آپ جو ہے ہوسٹنگ کے اکاؤنٹ کو آپ پاسورڈ کے ذریعے ایکسیس کرتے ہیں. اور اس اکاؤنٹ کو پاسورڈ کے ذریعے جب آپ ایکسیس کرتے ہیں تو ڈیٹا بیس، ای میلز اور مختلف اسٹیٹسٹکس جو ہوتی ہیں آپ کی ویب سائٹ سے ریلیونٹ وہ آپ اس کے ذریعے ایکسیس کر رہے ہوتے ہیں.
Password that are not secure can be obtained by user guessing automated dictionary attack where computer goes listing of word trying them password or by social engineering. यहाँ पे एक वर्ड हुआ डाटा डिक्शनरी अटैक, सोशल इंजीनियरिंग. अब हम देखते हैं कि ये क्या, ये बेसिकली मेथड है टू हैक द पासवर्ड. पासवर्ड को हैक करने का मैकेनिज्म है. कैसे पासवर्ड हैक होते हैं? डाटा डिक्शनरी और जो है हमारे पास ऑटोमेट जो हमने इंजीनियरिंग पढ़ी है, सोशल इंजीनियरिंग, तो हम देखते हैं इसमें डाटा डिक्शनरी अटैक जो है. सबसे पहले फर्स्ट ऑफ आप सोशल इंजीनियरिंग को देखें तो सोशल इंजीनियरिंग जो है वो बेसिकली आर्ट आप है गेनिंग द एक्सेस डाटा. आप किसी का डाटा जो है वो एक्सेस करते हैं सोशल इंजीनियरिंग के थ्रू. ह्यूमन साइकोलॉजी है ना, रेदर देन आप उससे जो है उसको हैक करने के बजाय या उसको यूज करने के बजाय आप सोशल इंजीनियरिंग के जरिए जो है उसका डाटा एक्सेस करते हैं. लाइक जस्ट आपको आपके ज़हन में है कि यार ये इसका ये मोस्टली डेट ऑफ बर्थ जो है वो इंफॉर्मेशन रखेगा, या ये अपनी गाड़ी का नंबर या फोन नंबर, लाइक इस दैट इज अ सोशल इंजीनियरिंग इसको हम कहते हैं. तो बेसिकली आपका डाटा जो है वो साइकी की बुनियाद पे, साइकोलॉजी, ह्यूमन जो साइकोलॉजी है उसको यानी कि टेक्निकली हैकिंग जो है वो नहीं कर रहा, बट यूजिंग अ ह्यूमन साइकोलॉजी उसको यूज करते हुए आपके पासवर्ड को एक्सेस कर रहा है. इसी तरह डाटा डिक्शनरी अटैक टेक्निक है सिफर या ऑथेंटिकेशन, बेसिकली एल्गोरिथम आप कह सकते हैं, मैकेनिज्म बाय ट्राइंग टू डिटरमिन इट्स decryption key or pass phrase by trying 100 or sometimes million of like possibilities such a word in a dictionary. बेसिकली ये भी एक टेक्निक है जिसको आप एल्गोरिथम या मैकेनिज्म कह सकते हैं, जिसके अंदर आप डिक्रिप्ट की करते हैं, गेसिंग कैस करते हैं पॉसिबिलिटीज ऑफ कीज, यानी कि ये पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं जो भी वर्ड है, तो वो आप अटैक करके वो बेसिकली जो है वो इंफॉर्मेशन जो है वो पासवर्ड की जो है वो रिट्रीव कर सकता है. सो दैट इज टू टेक्निक आप कह सकते हैं कि जो कि यूज होती हैं पासवर्ड को स्टील करने के लिए, यानी कि पासवर्ड जो है हैक करने के लिए. तो दैट इज स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए, इजी नहीं होना चाहिए, जो कि यूजर को अकाउंट में कंप्रोमाइज ना करे, जिससे अगर वीक पासवर्ड होगा तो डाटा डिक्शनरी और सोशल इंजीनियरिंग के थ्रू जो है वो उसको जो है वो हैक कर लेगा पासवर्ड को, या उस अदर पर्सन जो है उसको हासिल कर लेगा पासवर्ड को. तो स्ट्रॉन्ग पासवर्ड होना चाहिए, और स्ट्रॉन्ग पासवर्ड की कुछ रूल्स हैं जो कि आप मोस्टली फेमिलियर भी होंगे. either going to the list of common password until system log the hacker, or by researching the user and trying to guess based on memorable information. ये मैंने जैसे भी बताया कि मोस्टली जो है वो गैस करते हैं, जैसे डेट ऑफ बर्थ हो गए, नेम ऑफ फ्रेंड्स, फैमिलीज वगैरह है, वो इन्फॉर्मेशन अगर आपने रखी हुई है पासवर्ड के तौर पर, तो दैट इज अ वीक पासवर्ड और दैट कैन बी हैक, तो हैक हो सकती है. तो आपने स्ट्रॉन्ग पासवर्ड के लिए जो पॉइंट्स को मद्देनजर रखना है, आपने लेटर्स और नंबर्स दोनों को यूज करना है. आप बीच में स्पेशल करेक्टर भी यूज करें, @ साइन, स्टेरिक, हैश, कैप साइन, एंड साइन वगैरह वगैरह, दैट इज अ स्पेशल करेक्टर. अपने पासवर्ड को स्ट्रॉन्ग करें. मेक ऑल ऑफ योर पासवर्ड यूनिक. आपने जितनी दफा भी पासवर्ड रखना है कोशिश करें कि यूनिक हो, यानी कि रिपीट ना करें. इंक्लूड स्पेलिंग मिस्टेक टू मेक द वर्ड हार्डर टू गैस. आप अगर कोई वर्ड रख रहे हैं तो उसमें स्पेलिंग मिस्टेक कर दें ताकि किसी को जो है एक्सेस करने में आसानी ना हो, यानी कि आप जो है जानबूझ के उसमें से कोई स्पेलिंग मिस्टेक कर दें ताकि वो गैस करना आसान ना हो. जस्ट लाइक अगर आप लिख लें वर्ड, तो वर्ड के अंदर एल आप रिमूव कर दें, तो जस्ट लाइक इस तरह का यानी कि कोई आप करें. डोंट इंक्लूड अ पर्सनल इंफॉर्मेशन. अपनी इंफॉर्मेशन जो है वो जो है पर्सनल इंफॉर्मेशन को ना शामिल करें पासवर्ड के अंदर. जैसे कि पहले मैंने बताया कि पर्सनल इंफॉर्मेशन क्या हो सकती है. पर्सनल इंफॉर्मेशन जो है और उसके बाद कंसीडर यूजिंग नंबर इन प्लेस ऑफ सम लेटर, और लेटर्स आपने यूज करने ही है जिस तरह हमने पहले यूज किया और बताया जी. SSLT जो है इसको हम स्टडी करेंगे, लेकिन इससे पहले हम देखेंगे SSH क्या होता है और उसके बाद SSL
एस एस टी देखेंगे, क्योंकि एस एस एल और एस एस टी क्या होता है, एस एस एच और एस एस टी। या चलें पहले हम एस एस एल देख लेते हैं, एस एस एल क्या चीज़ है इसको देखते हैं, और उसके बाद जो है हम आगे मजीद फर्दर मूव करते हैं। तो बेसिकली हमारे पास जो है एस एस एल टी जो है, बेसिकली एस एस एल टी जो है ट्रांसपोर्ट लेयर प्रोटोकॉल या एस एस एल सिक्योर प्रोटोकॉल आप कहते हैं, इंक्रिप्टेड है। बेसिकली आपके जो कम्युनिकेशन हो रही है, दैट इज टाइप ऑफ डिजिटल सिक्योरिटी, जो कि आपको अलाउ करती है इंक्रिप्टेड कम्युनिकेशन बिटवीन आपकी वेबसाइट और वेब ब्राउजर के दरमियान में। ये एस एस एल तो तकरीबन ऑलमोस्ट खत्म हो चुकी है, बट टी एल एस जो है वो अभी भी स्टिल यूज हो रही है। टी एल एस जो है वो स्टैंड फॉर ट्रांसपोर्ट लेयर जो है, ट्रांसपोर्ट लेयर सिक्योरिटी के लिए। ये क्या करती है, बेसिकली इंश्योर करती है प्राइवेसी को। प्राइवेसी क्यों जरूरी है, क्योंकि आपका जो डाटा आपकी ई कॉमर्स की वेबसाइट है, वहां पे प्राइवेट डाटा जो है वो पेमेंट इंफॉर्मेशन, यूजर नेम वगैरह, उनको इंश्योर करना है कि वो किसी तरह प्राइवेट हो, उनमें जो है वो एक्सप्लॉइट ना हो या इंफॉर्मेशन स्टील ना हो ड्यूरिंग द ट्रांजैक्शन। अगर ट्रांजैक्शन हो रही है उस सूरत में उसकी इंफॉर्मेशन जो है वो स्टील ना हो। तो बेसिकली दैट इज द पर्पज ऑफ एस एस एल और टी एल एस जो है उसके लिए यूज होती है बेसिकली। तो बेसिकली ये टी एल एस, ये जो एच टी टी पी एस जो है, आपको किस तरह पता चलेगा कि आपकी जो वेबसाइट है वो सिक्योर है। अगर आपने कोई वेबसाइट देखनी है, आप कैसे जो है गैस करेंगे कि आप ये जो वेबसाइट है दैट इज सिक्योर वेबसाइट। तो वेब सिक्योर वेबसाइट जो है बेसिकली अगर आप उसको देखना चाहते हैं, तो सिक्योर वेबसाइट यानी कि सिक्योर वेबसाइट मीन के डाटा आर ट्रांसफर्ड थ्रू द इंक्रिप्शन, सिमेट्रिक इंक्रिप्शन। ये लिखा हुआ है, ये अभी मैं एक्सप्लेन करता हूँ कि सिमेट्रिक इंक्रिप्शन क्या। एक एसिमेट्रिक इंक्रिप्शन होती है और एक सिमेट्रिक इंक्रिप्शन होती है, दोनों हम देखेंगे इसमें कि वो किस तरह होती है। तो बेसिकली कीज जनरेट होती हैं और उस कीज के जरिए जो है वो डाटा ट्रांसफर होता है। अभी हम देखते हैं उसको मजीद फर्दर। जब भी आप जो है डिटरमिन करना चाहें कि विच वेबसाइट हैज ए सिक्योर, तो वो वेबसाइट के एड्रेस यूआरएल के अंदर HTTPS लिखा होना रहा होगा। HTTP इज ए सिक्योर एक्सटेंशन ऑफ HTTP। वेबसाइट के इंस्टॉल और कॉन्फ़िगर जब आप करते हैं ना, क्या चीज कॉन्फ़िगर करते हैं, SSL/TLS, यानी कि सर्टिफिकेट जो अभी सिक्योरिटी का हमने पढ़ा था सर्टिफिकेट, वो जब हम इंस्टॉल करते हैं तो आपकी वेबसाइट सिक्योर हो जाती है और HTTPS जो है वो प्रोटोकॉल स्टैब्लिश हो जाता है। तो बेसिकली गोल जो है SSL और TLS का जो है इज टू मेक सेफ एंड सिक्योर ट्रांसमिट सेंसिटिव इंफॉर्मेशन बिटवीन पर्सनल डाटा, पेमेंट और पेमेंट इंफॉर्मेशन और लॉगिन वगैरह, इस तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो आपकी HTTPS के थ्रू होती है। बजाय इसके कि आपका जो यूजर आपकी वेबसाइट के साथ कनेक्ट हो रहा है उसका डाटा प्लेन डाटा ट्रांसफर हो, प्लेन टेक्स्ट की सूरत में ट्रांसफर हो। अगर वो प्लेन टेक्स्ट की सूरत में ट्रांसफर होता है अनक्रिप्टेड फॉर्मेट के अंदर सर्वर के साथ जो कनेक्टेड है, तो इट्स मीन कि डाटा जो है वो स्टील हो सकता है, हैक हो सकता है, रास्ते में सिक्योर नहीं है। सो दैट्स वाई आप अगर उसके ऊपर सर्टिफिकेट इंस्टॉल कर लेते हैं SSL और TLS, सो देन दैट विल बी सिक्योर होता है। और एक और इसकी फॉर्म है जिसे हम एक्सटेंड वैलिडेशन सर्टिफिकेट कहते हैं। अक्सर अगर आप वेबसाइट ओपन करें यूआरएल में, ये आप ऑब्जर्व कर सकते हैं अपनी, जब भी कोई वेबसाइट ओपन करें तो उसमें आपको कई वेबसाइट्स के अंदर अगर इंस्टॉल होगा तो वो आपको नजर आ रहा होगा। एक्सटेंड वैलिडेशन के अंदर क्या है, यहाँ पे कंपनी का नाम भी आ रहा होता है और लॉक जो है वो भी आपको नजर आ रहा होगा। जस्ट यहाँ पे भी आपके पास HTTPS और लॉक नजर आ रहा है। तो इट्स मीन कि ये दोनों जो टाइप्स मैं बता रहा हूँ आपको, दैट इज सिक्योर यहाँ पे इस वेबसाइट के ऊपर SSL और TLS इंस्टॉल्ड है, यानी कि सिक्योर है आपकी वेबसाइट। ये आप सर्टिफिकेट जो हैं आप परचेज कर सकते हैं। आपको वैलिडेशन सर्टिफिकेट अथॉरिटीज हैं मुख्तलिफ जो कि ये सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती हैं, जैसे कि एक कंपनी है कोमोडो, COMDO, कोमोडो कंपनी एक है जो कि $99 पर ईयर के हिसाब से आपको वो सर्टिफिकेट प्रोवाइड करती है और आप अपनी वेबसाइट पे इंस्टॉल कर सकते हैं। दैट विल बी अ मस्ट
آپ کے لیے ہونی چاہیے آپ کی ویب سائٹ کے اوپر نیسیسری ہے جب آپ کی کمپنی جو ہے وہ اگر ویب سائٹ جو ہے وہ ای کامرس کی ٹرانزیکشن کر رہی ہو. اسی طرح جب آپ جی میل اکاؤنٹ جو گوگل کے اوپر بناتے ہیں تو جب آپ پاسورڈ دیتے ہیں تو پاسورڈ جو ہے وہ HTTPS فارمیٹ میں جو ہے وہ ٹرانسفر ہوتا ہے تاکہ ٹرانسفر انفارمیشن جو ہے وہ راستے میں ہیک نہ ہو جائے. تو بیسیکلی جی میل جو ہے گوگل جن کے وہ آپ کے جی میل کے اوپر HTTPS کو امپلیمنٹ کرتا ہے. یہ کچھ جو ہے SSL کی ورکنگ انکرپشن ہے. ہائڈنگ جو ہے وہ کمپیوٹر جو ہے وہ ہائڈ کر رہا ہے سینڈ کرتے ہوئے اور میکنگ شیور کر رہا ہے کہ دوسرا کمپیوٹر جو جس نے انفارمیشن لینی ہے وہ ٹرسٹڈ انفارمیشن ہے. ان کی ورکنگ ایک اوور ویو دیکھیں گے, ہم ڈیٹیل میں نہیں جاتے. انکرپشن کمپیوٹر ایگری جو ہے وہ کیسے ڈیٹا انکرپٹ کیا جائے, کیونکہ انکرپٹ بھی ہونا ہے اور ڈیکرپٹ بھی ہونا ہے. انکرپٹ جب ہوگا وہ فارمیٹ اور جب وہ جو ریسیو ہوگا تو ڈیکرپٹ ہوگا. تو یہ بیسیکلی میکانزم ہے. ابھی ہم SSH میں دیکھیں گے. سرور جو ہے وہ ایک سرٹیفکیٹ سینڈ کرے گا دوسرے اسٹیپ میں. تیسرے اسٹیپ میں کمپیوٹر کہے گا ہاں جی اسٹارٹ کریں انکرپٹنگ. چوتھے اسٹیپ میں سرور کہے گا جی انکرپٹنگ اسٹارٹ ہو جائے گی اور تمام میسج جو ہے وہ انکرپٹڈ ہو جائیں گے اور ٹرانسفر ہو جائیں گے. یہ 5 اسٹیپ ہیں. کمپیوٹر جو ہے وہ دونوں ایگری ہو گئے کہ ڈیٹا جو ہے وہ انکرپٹ ہوگا. یہ سپوز ہم کیا لیتے ہیں کہ یہ نیچے ڈیٹا انکرپشن فارمیٹ ہے, مختلف فارمیٹ ہیں جس میں ایک یہ RCS4 RSA HMAC یہ مختلف فارمیٹ ہیں انکرپشن کے. بیسیکلی یہ پہلا اسٹیپ. سیکنڈ اسٹیپ میں سرور جو ہے وہ سرٹیفکیٹ سینڈ کرے گا جس میں سیریل نمبر موسٹ امپورٹنٹ از اے پبلک کی. یہ کیسے ورک کرتی ہے یہ بھی ہم دیکھتے ہیں. سائٹ کمپنی کا نام ایڈریس وغیرہ یہ انفارمیشن سرور جو ہے سینڈ کرے گا. اس کے بعد کمپیوٹر آپ کا کمپیوٹر کہے گا ہاں جی انکرپشن سٹارٹ کریں. انکرپشن کیا ہوگی, بہت کمپیوٹر جو ہیں وہ سیکرٹ کوڈ کیا ہوتا ہے ابھی دیکھتے ہیں ہم اس کو بھی. یور کمپیوٹر آسکنگ دا سرور ٹو انکرپٹ اور یہ سٹارٹ ہو جائے گا کام. یہ تیسرا اسٹیپ ہے. چوتھے اسٹیپ میں سرور جو ہے وہ کہے گا جی اسٹارٹ انکرپشن, آئی ایم گوئنگ ٹو سینڈ انکرپٹنگ میسج, یعنی کہ سرور سینڈ کرنے لگا اور وہ کہے گا جی لیٹس گو آپ سینڈ کریں. اور لاسٹ میں جو ہے وہ آپ کا انفارمیشن جو ہے پہنچے اسٹاف میں اس میں جو ہے ٹرانسفر ہو جائے گا. تو بیسیکلی یہ اس طرح کی ورکنگ ہے. اگر آپ دیکھیں تو آپ کی ویب سائٹ پہ اگر آپ براؤزر کے اندر جائیں تو وہاں پہ آپ کو یہ سرٹیفکیٹ بعض دفعہ انسٹالڈ ہوئے بھی نظر آ رہے ہوتے ہیں. تو پتا ہوتا ہے کہ یہ انفارمیشن جو ہے بیسیکلی کون کون سی ویب سائٹ کے اوپر سرٹیفکیٹ کون کون سی انسٹال ہے. سرٹیفکیٹ مینیجر یہ آپ دیکھ بھی سکتے ہیں براؤزر کے اندر جا کے. اس میں آپشن ہوتی ہے اور جا کے چیک بھی کر سکتے ہیں. تو بیسیکلی یہ آپ کی جو ہے ورکنگ ہے جو کہ SSL کے تھرو جو ہے وہ پرفارم ہوتی ہے. تو بیسیکلی یہاں پہ جو بک میں ہم ڈسکس کر رہے تھے جو پڑھ رہے تھے وہ SSL اور TSL. تو بیسیکلی کرپٹوگرافک جو ہے پروٹوکول وہ انسٹال ہونا چاہیے آپ کے سسٹم کے اوپر تاکہ آپ کے سسٹم میں جو ہے یعنی کہ سرور اور کلائنٹ کے درمیان میں جو کمیونیکیشن ہو رہی ہے دیٹ ول بی سیکیور ہونی چاہیے. یہی چیز جو ہے وہ ڈسکس کی ہے. یہاں پہ آپ کو یہ ایک لنک دیا ہوا ہے بک میں آپ اس لنک پہ بھی جا کے جو ہے فردر SSL اور TLS کے بارے میں اسٹڈی کر سکتے ہیں. تو ابھی میں نے آپ کو بتایا کہ آپ کی ویب سائٹ جو ہے وہ کس طرح ورک کرتی ہے اور اس میں کون کون سی چیزیں جو ہیں وہ امپلیمنٹ ہونی چاہیے, یعنی کہ TLS اور SSL سیکیور. یہ سیکورٹی کے پوائنٹ آف ویو سے ہم پڑھ رہے تھے ٹاپک, تو اس میں ہم اس چیز کو ہم نے اسٹڈی کیا. اسی طرح ایک ٹاپک اور ہے اس کو ہم دیکھتے ہیں پھر ہم بک کی طرف آتے ہیں. ہمارے پاس ایک ٹاپک ہے جسے ہم کہتے ہیں SSH بیسیکلی یہ بھی پروٹوکول ہے, نیٹورک پروٹوکول کمیونیکیشن کے لیے یوز ہوتا ہے پروٹوکول. یہ بیسیکلی تو یہ کیا کرتے ہیں دو کمپیوٹر کے درمیان میں جو کمیونیکیشن ہے ان کو بیسیکلی سیکیور کرتا ہے SSH. تو ریموٹ ایڈمنسٹریشن پروٹوکول آپ کہہ سکتے ہیں اس کو, جو کہ الاؤ کرتا ہے یوزر کو کنٹرول کرے گی کہ ایک ریموٹلی یوزر یا کلائنٹ بیٹھا ہوا ہے اور سرور کے ساتھ کنیکٹ ہونا چاہتا ہے. تو کنیکٹ ہونے کے لیے اور اس کے لیے وہ ریموٹ سرور کو ایکسیس کرنے کے لیے اوور انٹرنیٹ وہ SSH پروٹوکول کو یوز کر سکتا ہے. اور یہ سروسز جو کریٹ ہوتی ہیں سیکیور ریپلیسمنٹ فار انکرپٹڈ ٹیل نیٹ ایک یوز ہوتا تھا پہلے. ٹیل نیٹ ایک تھا پروٹوکول, اس کی ریپلیسمنٹ ہے. ٹیل نیٹ سیکیور نہیں تھا اور وہاں پہ انکرپشن نہیں ہوتی تھی, پلین فارم میں ٹیکسٹ ہوتا تھا. تو ٹیل نیٹ کو ریپلیس کیا گیا SSH نے. تو کرپٹوگرافک ٹیکنیک جو ہے وہ یوز ہوتی ہے کمیونیکیشن کے لیے.
फ्रॉम रिमोट कंप्यूटर, और एक कंप्यूटर से दूसरे कंप्यूटर के अंदर बेसिकली ये हमारे पास जी SSH जो है वो हम देख रहे हैं। हम मजीद हम इसको आगे देखते हैं। इसके अंदर SSH is network communication protocol enable a two computer and share the data। ठीक है, inherent feature of SSH is that communication between two computer encrypted format में होगा। जैसे कि आपके सामने SSH मोस्टली लॉगिन होता है, यूजर लॉगिन अगर लॉगिन होना चाहता लॉगिन होता है तो लॉगिन की इंफॉर्मेशन जब वो देता है रिमोट कंप्यूटर से तो उसका यूजर नेम और पासवर्ड जो है वो सिक्योर होना चाहिए। इसको हम कहते हैं SSH प्रोटोकॉल के जरिए। ओल्डर वर्जन मैंने जैसे आपको पहले बताया टेलनेट और FTP यूज होता था, तो इसको रिप्लेस किया गया। SSH is a more secure because password are only set after the secure channel। इस चैनल एस्टेब्लिश होता है। चैनल किस तरह एस्टेब्लिश होता है ये अभी हम देखते हैं इसके अंदर। और SSH जो है पब्लिक की क्रिप्टोग्राफी, दो कॉन्सेप्ट है यहाँ पे, एक प्राइवेट की और एक पब्लिक की जो है SSH सपोर्ट करता है। यानी कि SSH जब पासवर्ड ऑथेंटिकेशन करता है तो SSH जो है पब्लिक की के जरिए जो है उसको ऑथेंटिकेशन प्रोवाइड करते हैं। पब्लिक की जो होती है वो हर एक को डिस्ट्रीब्यूट होती है, नेटवर्क में जितने भी क्लाइंट्स होंगे उसके अंदर पब्लिक की होगी। और प्राइवेट की जो है दैट इज सीक्रेट की होती है, सीक्रेट की होती है। और सीक्रेट की का क्या फंक्शन है ये अभी हम देखते हैं। तो बेसिकली SSH जो है वो रिमोटली सर्वर को एक्सेस करने के लिए यूज होता है। CLI का मतलब कमांड लाइन इंटरप्रेटर, यानी कमांड लाइन के जरिए यूजर बैठा हुआ है और वो इस सर्वर को एक्सेस करना चाहता है तो उसके लिए ये जो है SSH यूज होता है। तो SS यूज द एसिमेट्रिक सिफर। एसिमेट्रिक सिफर आप कह सकते हैं कि एल्गोरिदम है एक तरह का, कि एक तरह SSH जो है एसिमेट्रिक एल्गोरिदम यूज करता है। ये क्या है ये भी हम देखते हैं। इन क्रिप्टोग्राफी सिफर इज एन एल्गोरिदम फॉर परफॉर्मिंग इंक्रिप्शन एंड डिक्रिप्शन। यानी कि ये सिफर जो है दैट इज एल्गोरिदम जो कि काम क्या परफॉर्म करता है, इंक्रिप्शन और डिक्रिप्शन का काम परफॉर्म करता है। तो जब आपको जरूरत कब पेश आती है, जब यूजर नेम और पासवर्ड जो है वो कहीं दरमियान में से चोरी ना हो जाए, तो दैट्स वाई SSH यूज करते हैं। सिमेट्रिक इंक्रिप्शन कैन नॉट बी डन ऑन ए रिमोट सर्वर। क्या मतलब? अच्छा, सिमेट्रिक और एसिमेट्रिक मैं दो वर्ड यूज कर रहा हूँ। सिमेट्रिक इंक्रिप्शन जो होती है उसमें क्या होना चाहिए, उसमें जब दो कंप्यूटर आपस में एक दूसरे के साथ कम्युनिकेट करें तो एक कंप्यूटर ने इंक्रिप्शन करनी है और दूसरे कंप्यूटर ने उसको डिक्रिप्ट करना है। तो इंक्रिप्शन जो है जिस फंक्शन को यूज करते हुए इंक्रिप्शन किया है वही फंक्शन जो है वहां पे दूसरे सिस्टम पे होना चाहिए जहां पे उसको डिक्रिप्शन होनी चाहिए उसकी। तो ये थोड़ा सा मुश्किल हो जाता है कि आप एक ही पासवर्ड जो है वो दो कंप्यूटर के दरमियान में शेयर करें, क्योंकि पास जो फंक्शन है सॉरी फंक्शन जो है वो किस तरह शेयर करें कि एक फंक्शन जो है वही फंक्शन एक सिस्टम पे इंक्रिप्शन कर रहा हो और दूसरे सिस्टम के ऊपर डिक्रिप्शन कर रहा हो। तो दैट फंक्शन इंक्रिप्टेड एंड डिक्रिप्टेड द डाटा सेंड अलोंग, उस डाटा के साथ आप उस फंक्शन को भी सेंड करें तो इट्स मीन के फंक्शन भी जो है वो आपका रास्ते में चोरी हो सकता है। तो एसिमेट्रिक की फंक्शनैलिटी क्या है? बेसिकली आपने सपोज लेट से एक डाटा ABC भेजना है, आपने उसको इनक्रिप्ट करके XYZ कर दिया और भेज दिया आपने दूसरे, लेट से आपको भेजा गया है। अब आपको पता है कि मैं XYZ को रिवर्स करूंगा तो मुझे ABC मिलेगा। तो प्रॉब्लम सिमेट्रिक में ये थी कि आप उस फंक्शन को किस तरह शेयर करेंगे जो इसको ABC से XYZ और फिर XYZ से ABC में कन्वर्ट कर रहा है। दैट इज द इशू एंड प्रॉब्लम। तो बेसिकली एसिमेट्रिक क्या करता है, SSH क्रिएट अ पब्लिक की, दो कंप्यूटर हैं वो आपस में अब क्या करते हैं पब्लिक की जनरेट करता है। पब्लिक एंड प्राइवेट की वन फंक्शन जो है वो इंक्रिप्शन परफॉर्म करता है डाटा के अंदर और दूसरा डिक्रिप्शन परफॉर्म करता है। हम क्या करते हैं, ये क्लाइंट है, दैट इज क्लाइंट, और ये है सर्वर। पब्लिक की जो है वो हर एक के पास होगी पब्लिक की। तो पब्लिक की एवरीवन, हर एक के पास जो है पब्लिक की है। तो पब्लिक की जो है क्लाइंट जो है वो पब्लिक की जो है वो जनरेट करेगा।
اس پبلک کی کو جو ہے وہ سینڈ کی جائے گی سرور کو. سرور جو ہے وہ پبلک کی کو ریسیو کرے گا اور اس کو اپنے ریکارڈ کے اندر میچ کرے گا. اگر یہ پبلک کی میچ کر جاتی ہے سرور کے ساتھ، اٹس مین کہ یوزر جو ہے وہ ویریفائڈ ہو گیا. بٹ اسٹل یہ سرور ایک اور کی جنریٹ کرے گا اور وہ کی ہوگی سیکرٹ کی اور دیٹ از پرائیویٹ کی. سرور نے اس سیکرٹ کی کو اس کی پبلک کی کے ساتھ کمبائن کر دیا، یعنی کہ دونوں کیز کمبائن ہو گئی. پہلی اور جو ہے پبلک کی اور سیکرٹ کی کو کمبائن کر کے وہ دوبارہ سینڈ کر دے گا واپس یوزر کو. یوزر جو ہے یعنی کہ جو کلائنٹ ہے وہ اس کو ریسیو کرے گا دونوں کے بیچ کے کمبینیشن کو، اور اس میں دیکھے گا کہ اس کی پبلک کی جو ہے موجود ہے. اگر اس کی پبلک کی جو اس نے بھیجی تھی موجود ہے، اٹس مین کہ وہ سیکرٹ کوڈ جو ہے وہ اسی کا ہے اور وہ سیکرٹ کوڈ ریٹریو کرے گا اور پھر اس سیکرٹ کوڈ کو دوبارہ اس سرور کے اوپر بھیجے گا. اور سرور جب اس کا سیکرٹ کوڈ ریسیو کر لے گا، اٹس مین کہ سرور نے جو سیکرٹ کوڈ اس کو بھیجا تھا وہ سیکرٹ کوڈ جو ہے وہ ریسیو ہو گیا اس کلائنٹ کا. اٹس مین کہ ویریفائڈ، اور بیچ میں ٹنل قائم ہو جائے گی. ٹنل کا مطلب سکیور چینل ایک اسٹیبلش ہو گیا، دیٹ از سکیور چینل. اب جو بھی ڈیٹا یہاں سے ٹرانسفر ہوگا وہ انکرپٹڈ فارمیٹ میں ہوگا. لیٹ سے اس نے کہا ہیلو بھیجا ہے تو ہیلو جو ہے وہ کچھ اس فارمیٹ میں ہوگا. لیٹ سے وہ اس فارمیٹ میں انکرپٹڈ فارمیٹ میں جو ہے وہ ٹرانسفر ہو رہا ہے. سو دیٹ از پبلک اینڈ پرائیویٹ کی کا کانسیپٹ ہے. تو ایس ایس ایچ کریٹ پبلک کی اینڈ پرائیویٹ کی پیئرس. ابھی میں نے بتایا ایک فنکشن انکرپٹ ڈیٹا کرے گا، دوسرا ڈیکرپٹ کرے گا. وی شیئر انکرپشن فنکشن ود ایوری ون، یعنی کہ وہ پبلک کی جو ہے وہ فنکشن ہے جو ہر ایک کے ساتھ ہوگا. بٹ ڈیکرپٹ کی از کیپٹ سیکرٹ، جیسے کہ پرائیویٹ کی میں نے بتایا کہ سیکرٹ ہوگی. آفٹر لاگ ان ایس ایس کریٹ ٹنل بٹوین سسٹم، دونوں کے درمیان میں جو ہے وہ ایک سسٹم ٹنل اسٹیبلش ہو جائے گا، یعنی کہ ایک پاتھ اسٹیبلش ہو جائے گا اور اس پاتھ کے ذریعے جو ہے وہ کمیونیکیشن ہوگی. سو یہ بیسیکلی انکرپشن جو ہے وہ میکانزم ہے ایس ایس ایچ کا، جو ہے ایس ایس ایچ ورکنگ کرتی ہے. سو کیپچا یہ آپ نے اکثر پڑھا دیکھا ہوگا، اب یوز کرتے ہیں تو وہ آپ سے پوچھتا ہے کہ آپ کوئی ورڈ کوئی پکچر وغیرہ آپ کو دکھا رہا ہوتا ہے. کامن انٹرنیٹ کے اوپر جو ہے وہ اب کامن ہوتی جا رہی ہے، جو کہ بیسیکلی ریڈیوس کرتی ہے کہ جو ہے کہ جو آپریٹر ہے بیسیکلی وہ ہیومن ہی ہے، کوئی کمپیوٹر یا آٹومیٹڈ بورڈز وغیرہ تو نہیں ہے یا اس طرح کی کوئی چیز تو نہیں ہے. تو بیسیکلی کنفرم کرنے کے لیے جو یوز کرتے ہیں ان کے آئیڈیا ہوگا، تو وہ جب انفارمیشن دیتے ہیں یوزر نیم پاسورڈ وغیرہ تو وہ آگے ایک پکچر نارملی آ جاتی ہے، بعض دفعہ ورڈ بھی آ جاتے ہیں وہ ٹائپ کرنے پڑتے ہیں یا پکچر کے اوپر کلک کرنی پڑتی ہیں. تو وہ بیسیکلی ایک طریقہ ہے کہ کنفرم کرنا کہ جو انفارمیشن جہاں سے جنریٹ ہوئی ہے دیٹ از ہیومن، ناٹ کیا کہہ لیں کمپیوٹر آپریٹر یا روبوٹ یا کوئی کمپیوٹر وغیرہ تو نہیں ہے. سو دیٹ از کیپچا. یہ بھی ایک سیکورٹی کا فیچر ہے جو آپ امپلیمنٹ کر سکتے ہیں. بیک اپ اینڈ ریسٹور از اے کمپلسری ہے ہر ویب سائٹ کا، کہ آپ کسی بھی ویب سائٹ کو جب آپ نے یوز کرنا ہے تو اس کا بیک اپ لازمی لینا ہے. اور بیک اپ اس لیے لیا جاتا ہے کہ تاکہ آپ کے اگر کوئی سیریس ڈیمیج ہو جاتی ہے یا کوئی مسئلہ کریٹ ہو جاتا ہے تو آپ وہ بیک اپ کے ذریعے جو ہے ڈیٹا ریسٹور کر سکیں تاکہ آپ کا لاس نہ ہو سکے. تو موسٹلی ہوسٹنگ ویب سائٹس آپ کو یہ بھی فیسلٹی پرووائڈ کرتی ہیں کہ آپ اپنی ویب سائٹ کا جو ہے وہ بیک اپ بھی لے سکیں. تو بیک اپ اینڈ ریسٹورنگ دیٹ از ٹو پروسیس. بیک اپ جو ہے وہ آپ ڈیفائن کر سکتے ہیں کہ آپ نے ویکلی لینا ہے، ڈیلی لینا ہے، فور نائٹلی لینا ہے، جیسے بھی آپ نے لینا ہے وہ آپ اس کو مینشن کریں گے تو تب وہ ہوگا. جی جی بس آ رہا ہوں 5 منٹ تک. اچھا اچھا. تو بیسیکلی یہ آپ کے پاس جو ہے بیکنگ اور ریسٹور ہے. اس کو بیک اپ اور ریسٹور آپ کیسے کرتے ہیں وہ ڈیٹا بیس جو ہے وہ ہم دیکھیں گے. چلو میں جو ہے مائی ایس کیو ایل کی ایک ویڈیو بیک اپ اور ریسٹور کے اوپر بنا کے اپلوڈ کر دوں گا، آپ لوگ اس کو بھی دیکھ لیجیے گا. تو آپ کی ڈیٹا بیس کی بیک اپ لینا اور باقی فائلس کی بیک اپ لینا. سی پینل کے لیے میں نے آج ایک ویڈیو شیئر کی ہے، وہ آپ دیکھیے گا. یہ ایک سافٹ ویئر ہے جس کے ذریعے آپ یوز کرتے ہوئے یہ بیسیکلی آپ کی ہوسٹنگ والی سائٹ پرووائڈ کرتی ہے اور آپ اس کو کر سکتے ہیں. یہ ریسٹور کی آپشن ہے، یہ بیسیکلی
सेल्फ रीडिंग है, वो कहता है जी बटन आप चूज पे क्लिक करें, अपलोड पे करें, तो बेसिकली इसको मैं कोई एक्सप्लेन तो कर नहीं सकता। एस मैंने आपको एक्सप्लेन कर दिया। ये बेसिकली वो साइड का डायरेक्टरी है, होम के अंदर जुनिपर ये उसके अंदर जा रहा है, सीडी चेंज डायरेक्टरी की कमांड है। ये वो कमांड है जिसके जरिए आप बैकअप ले रहे हैं, और ये बैकअप करके आप उसको जो है बैकअप साइड का ले रहे हैं, उसके बाद डाटाबेस का बैकअप ले रहे हैं। तो ये आपका प्रोसीजर। इसी तरह अगर आपने रीस्टोर करना है तो रीस्टोर के लिए ये आपके पास माई एसक्यूएल की कमांड है, जिसके जरिए आप कोई भी एसक्यूएल की डाटाबेस को रीस्टोर कर सकते हैं, या आपने बैकअप लिया हुआ है तो उसको रिस्टोर करने के लिए। तो ये बेसिकली हमारा चैप्टर था। इस चैप्टर को हमने यहाँ पे वाइंड अप कर दिया है। नेक्स्ट हम कल अगला चैप्टर देखेंगे। तो इसमें जो चीजें थी वो सारी मैंने एक्सप्लेन कर दिया। आप देख लीजिएगा कि एसएसएच मैंने आपको काफी एक्सप्लेन कर दिया। एक वर्ड यूज हुआ है पुटी, ये आप विंडो टर्मिनल के लिए यूज होता है। नॉर्मली अगर आपके क्लाइंट जो है वो लिनक्स में इंस्टॉल है तो वहां पे टर्मिनल यूज होता है, वहां पे आपको जरूरत ही नहीं पड़ती। लेकिन अगर आप विंडो ऑपरेटिंग सिस्टम यूज कर रहे हैं और आप रिमोट कंप्यूटर के साथ कनेक्ट होना चाहते हैं और एसएसएच आप प्रोटोकॉल यूज कर रहे हैं, तो यहाँ पे एक प्रोग्राम है पुटी प्रोग्राम, ये आपको इंस्टॉल करना पड़ेगा विंडो के ऊपर, ताकि आप उसके साथ कनेक्ट हो सकें और रिमोट सर्वर को एक्सेस कर सकें। अदरवाइज लिनक्स में जरूरत नहीं होती। लिनक्स के अंदर टर्मिनल के तौर पर एक सॉफ्टवेयर होता है जिसको आप यूज कर सकते हैं प्रोग्राम एज ए कनेक्शन ऑफ और रिमोट सर्वर के लिए कनेक्शन एस्टेब्लिश करने के लिए यूज होता है। सो ये आज का लेक्चर था। इंशाल्लाह कल हम आगे फर्दर देखेंगे इसको। कोई क्वेश्चन है तो पूछ सकते हैं आप लोग।